बुलेटिन का आगाज अहम मामले से। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें रंग लाने लगी हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने दावा किया है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इतवार को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से बात की। पाकिस्तान खुद को ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे के लिए सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। सीनियर पाकिस्तानी हुक्काम ईरान और अमरीका के पसे पर्दा राब्ते करवा रहे थे। पाकिस्तान ने ही ईरान हुक्काम स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर के पसे पर्दा राब्ते करवाए। इससे पहले रॉयटर्स भी ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत और उसमें पाकिस्तान के अहम किरदार का बता चुका। रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने दोनों ममालिक के दरमियान सालिसी की कोशिश की। तुर्की और मिस्र भी कशीदगी में कमी लाने के लिए अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तीनों ममालिक ने स्टीव विटकॉफ और अब्बास अरागची से अलग अलग मुज़ाकरात किए। रॉयटर्स के मुताबिक बातचीत का मकसद मौजूदा सूरत हाल में बेहतरी लाना था। गुफ्तगू में जैरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ समेत दीगर शुरका भी मौजूद थे। अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत शुरू। सदर ट्रंप ने इस बात की तस्दीक कर दी। ईरान के बिजली घरों पर हमले 5 दिन के लिए रोक दिए। कहा दोनों मुल्क कई नुकात पर राजी हैं। ईरान डील चाहता है। इस बार मुज़ाकरात संजीदा नौयत के हैं। डील का खलीजी ममालिक को भी फायदा होगा। ईरान के काबिल एहतराम आला रहनुमा से बातचीत की। उम्मीद है मसले को हल किया जा सकता है। अगर मुआहिदा हुआ तो खित्ते के लिए बहुत शानदार होगा। हम ये यकीनी बनाएंगे ईरान कभी एटमी हथियार हासिल ना करे। जबकि ईरान ने अमेरिका से बराह रास्त मुज़ाकरात की तरदीद कर दी। ईरानी स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ कहते हैं कि तेल की कीमतें कम करने के लिए जाली खबरें फैलाई जा रही हैं। ईरानी अवाम हमलावरों को सख्त सजा देने का मुतालबा कर रहे हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने अमरीकी सदर का बयान वक्त हासिल करने की कोशिश करार दे दिया। तर्जुमान ने कहा वाशिंगटन के साथ बराह रास्त बातचीत नहीं हो रही। जवाबी कार्रवाई की धमकी की वजह से अमरीकी सदर पीछे हटे। इलाकाई ममालिक ने कशीदगी कम करने के लिए कुछ इक़दाम किए। आबनाए हुर्मज़ की सूरत हाल पहले वाली हालत पर नहीं आएगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के रूस और तुर्की के हम मनसबों से राबते। आबनाए हुर्मज़ और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। एक तरफ बारूद की बरसात, दूसरी जानिब पैगामात की अलगार। ईरान के खिलाफ जंग में ट्रंप रोज़ मीडिया में आकर जलवे दिखाते और रोज़ ही बदलते हुए बयानात से आग लगाते हैं। अमरीकी सदर के यू टर्न पर देखिए ये रिपोर्ट। अमरीका, इसराइल और ईरान की जंग, एक तरफ बारूद बरस रहा था, दूसरी तरफ बयानात की गोलाबारी और मरकजी किरदार हैं मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, जिनके मौक़िफ़ की रफ्तार किसी फाइटर जेट की रफ्तार से भी ज्यादा तेजी से बदलती है। पहले कुछ इस तरह गोया हुए। Taking out their leadership duds 2 or 3. They want to negotiate. They want to negotiate badly. I don't think they're ready to do what they have to do. लगा कोई एक्शन फिल्म है जो जल्द खत्म होगी, मगर तारीख बदली तो सदर ट्रंप का लहजा भी बदला। Well, it's only good if you win. You know, you can only do. And we've won. Let me tell you, we've won. You know, you never like to say too early you won. We won. We won the bet. In the first hour it was over. लगा जंग खत्म हो गई और अमेरिका जीत चुका। बस दुनिया को ही पता नहीं चला। यहीं पर बस नहीं किया, ट्रंप ने जीतने का दावा करके फिर यू टर्न लिया। Look, we can have dialogue, but I don't want to do a ceasefire. You know, you don't do a ceasefire when you're literally obliterating the other side. और फिर जंग के साथ ट्रंप के बयान में फिर नया मोड़ आया। We have had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have major points of agreement. I would say almost all points of agreement. But we've had very strong talks. अब सवाल ये है कि क्या ये सिफारतकारी है या रोजाना की किस्तों में बदलता हुआ बयानिया। ट्रंप के बयानात का ट्विस्ट दुनिया को रोज नई परेशानी में मुब्तला कर देता है। बरतानिया का ईरान अमरीका मुज़ाकरात का खैर मकदम। वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर ने कहा कि मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त की रिपोर्ट खुशाइन है। बरतानिया इस जंग में मज़ीद नहीं उलझेगा। बरतानवी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। केयर स्टार्मर का मज़ीद कहना था कि हमने हमेशा कहा कि जंग का जल्द हल ज़रूरी है। चाहते हैं आबनाए हुर्मज़ को दोबारा खोला जाए। डियागो गार्सिया जजीरे पर कोई मिसाइल नहीं लगा। उधर यूरोपीय यूनियन ने अमरीकी सदर के इक़दामात का खैर मकदम किया है। सरबराह ख़ारजा पॉलिसी ने कहा कि ईरानी पावर प्लांट्स पर हमले मौखर करने के फैसले को सराहते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले खित्ते में अफरा तफरी पैदा कर रहे हैं।
اتحادی ممالک کے دباؤ، مارکیٹ کے رد عمل نے ٹرمپ کو حملے مؤخر کرنے پر مجبور کیا۔ بلومبرگ کا دعویٰ لکھا، ٹرمپ کے مشیروں نے خبردار کیا کہ ایران کی توانائی تنصیبات پر حملہ جنگ کو مزید بھڑکا سکتا ہے۔ ایرانی انرجی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے سے پورا خطہ عدم استحکام کا شکار ہو سکتا ہے۔ ممکنہ حملے سے عالمی منڈیوں میں ہلچل اور تیل کی قیمتوں میں شدید اضافے کا خدشہ۔ اب آپ کو یہ بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا برادر اسلامی ممالک ایران کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے میں امن کے لیے تعمیری کردار جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ امت مسلمہ کا اتحاد وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خطے میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مذاکرات کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم نے کہا، پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے تعمیری کردار جاری رکھے گا۔ شہباز شریف نے ایرانی عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اعادہ کرتے ہوئے قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا۔ ایرانی صدر نے بھی پاکستان کے عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایران، عراق اور ترکی کے وزراء خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بدلتی ہوئی صورتحال پر قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ اسحاق ڈار اور عراقی وزیر خارجہ کے درمیان گفتگو میں اس بات پر زور دیا گیا کہ کشیدگی کو قابو میں رکھنے اور تناؤ میں کمی ضروری ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے فروغ دینے کے لیے مسلسل کوششیں کرنا ہوں گی۔ اسحاق ڈار کی ترکی کے ہم منصب حاکان فیدان سے علاقائی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ فریقین نے امریکی صدر کے جنگ روکنے کے اعلان سمیت خطے میں تازہ ترین پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اور ایک طرف مذاکرات کی باتیں تو دوسری طرف دھڑا دھڑ حملے، امریکی اور اسرائیلی طیاروں کی ایران پر شدید بمباری۔ تہران میں مختلف مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ صوبے دیرستان میں 6 شہری شہید، 43 زخمی ہو گئے۔ تبریز میں بھی 6 افراد جام شہادت نوش کر گئے۔ بوشہر میں حملے میں محکمہ موسمیات کے سربراہ جاں بحق ہو گئے۔ بندر عباس میں ریڈیو اسٹیشن پر بمباری سے 1 شخص جبکہ خرم آباد میں بچہ دم توڑ گیا۔ متعدد افراد زخمی ہوئے۔ کراچ شہر پر بھی حملے کیے گئے۔ اہوز میں اسپتال کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران میں شہادتوں کی تعداد 1550 ہو گئی۔ امریکی سینٹ کام نے قم میں ڈرون فیکٹری کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ ایرانی وزارت توانائی نے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ پر سائبر حملے کی تردید کر دی۔ ایران نے اسرائیل پر میزائلوں کی 74ویں لہر داغ دی۔ صہیونی ریاست میں ایک بار پھر سائرن بج اٹھے۔ آئرن ڈوم پھر ناکام ہو گیا۔ متعدد میزائل شہری علاقوں میں گرے، گھروں کو نقصان پہنچا، گاڑیوں میں آگ بھڑک اٹھی، ہاسپٹلز میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ گزشتہ روز حملوں میں 10 اسرائیلی ہلاک اور 180 زخمی ہوئے تھے۔ ادھر کویت میں امریکی جنگی طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ ایرانی دفاعی کونسل نے کہا ہے کہ جزیروں پر حملہ ہوا تو تمام سمندری راستوں پر بارودی سرنگیں بچھا دیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا عام آدمی پر بوجھ کم سے کم رکھا جائے، پالیسیز پر عوامی ریلیف کو ترجیح دی جائے۔ صدر مملکت نے وفاقی وزراء سے ملاقات میں ہدایت کر دی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے صدر مملکت کو دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں اور سرحدوں کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر پیٹرولیم علی پرویز نے معاشی اشاریوں اور پیٹرولیم مصنوعات سے متعلق حکومتی اقدامات پر بریفنگ دی۔ پاک افغان کشیدگی اور علاقائی سیکیورٹی چیلنجز کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی شریک تھے۔ تیل کی قیمتیں بڑھتی رہیں تو لامحدود سبسڈی دینا ممکن نہیں ہوگا۔ وفاقی وزیر مصدق ملک نے خبردار کر دیا، کہا جنگ جاری رہی تو مہنگائی میں بھی اضافہ ہوگا۔ حکومت سبسڈی نہ دیتی تو پیٹرول کی قیمت 400 روپے لیٹر سے زیادہ ہوتی۔ پیٹرول کی مد میں 127 روپے پر لیٹر کی سبسڈی عوام کو دی ہے اور ڈیزل کی مد میں 250 روپے پر لیٹر کی سبسڈی جو ہے وہ لوگوں تک پہنچائی ہے۔ اگر یہ سبسڈی نہ پہنچائی ہوتی تو آج پیٹرول کی قیمت 400 روپے سے زیادہ ہوتی۔ اگر کی تیل کی قیمتیں اسی طرح بڑھتی رہیں، سبسڈی دینا جو ہے وہ ممکن نہیں ہوگا۔ اگر ہم سب نے کفایت شعاری سے کام نہیں کیا تو ہماری معیشت پہ بہت بوجھ پڑے گا۔
वजीर अला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं कि पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तेहाद जरूरी है। हमें अपने इख्तलाफात से बालातर होकर पाकिस्तान का दिफा करना होगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत की वजह से दुश्मन हमें मैली आंख से भी नहीं देख सकता। उन्होंने ये एतराफ़ किया कि वफाक सिंध की मदद कर रहा है। सिंध हुकूमत ने तरीक़ाकार के तहत वफाक को गैस फराहम की। इस मौके पर हम ख़ास तौर पे ये कोशिश करें कि किसी भी तरीके से कोई वफाक और सूबों के दरमियान कोई इख्तलाफ की बात ना हो। हम इस वक्त मैंने बात की कि हमें अपने जो इख्तलाफात हैं उनको दूर करना चाहिए, लेकिन इस मामले में तो कोई इख्तलाफ भी नहीं। मुझे पूरा यकीन है कि हम अपनी जब जायज़ डिमांड्स पेश करेंगे तो एक जमहूरी हुकूमत जो वफाक में है वो सूबा सिंध को अपने हुकूक देगी। सूबा सिंध के हक़ पे कभी मैं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा, और गवर्नर साहब भी कह रहे हैं हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इस मुल्क की फलाह बहबूद के लिए अपना हिस्सा भी डालेंगे और अपना हक़ भी लेंगे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि बानी पीटीआई की आंख में इंजेक्शन की तीसरी डोज लगा दी गई। प्रोसीजर पिम्स हॉस्पिटल में 22 और 23 मार्च के दरमियानी शब मुकम्मल किया गया। डॉक्टर्स ने सेहत तसल्ली बख्श करार दे दी। पिम्स हॉस्पिटल के अलामी के मुताबिक आंख में इंजेक्शन लगाने का प्रोसीजर शोबा अमराज से जश्न के सरबरा डॉक्टर आरिफ खान और अलशिफा आई ट्रस्ट अस्पताल के हेड ऑफ डिपार्टमेंट डॉक्टर नदीम कुरैशी ने कामयाबी से मुकम्मल किया। बानी पीटीआई को सख्त सिक्योरिटी में रात गए पिम्स हॉस्पिटल लाया गया। बानी को 1 घंटा हॉस्पिटल में ठहराने के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। अलामी के मुताबिक बानी पीटीआई की आमादगी से तीसरा इंजेक्शन लगाया गया। एहतियाती तदाबीर के साथ साथ इलाज के मायार और मॉनिटरिंग के उसूलों को भी पेश नज़र रखा गया।